नज़र उतारना शरीयत से साबित है? نہیں، یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے۔ माशाल्लाह। किस नबी को अल्लाह ताला ने आसमान पर उठा लिया? حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ زندہ آسمان پر اٹھائے گئے۔ माशाल्लाह। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले नबी कौन थे? حضرت شیس علیہ السلام، انہیں نبوت دی گئی تھی۔ माशाल्लाह। निकाह के लिए सबसे बेहतर इंसान कौन होता है? دیندار انسان۔ نبی محمد اپنے دینداری کو اہم بتایا۔ माशाल्लाह। नमाज में बार बार ध्यान भटकना किस वजह से होता है? شیطان کے وسوسے سے نماز میں دل اور دھیان لگانا ضروری ہے۔ माशाल्लाह। حرام कमाई का असर इंसान पर क्या होता है? ایسا جسم جنت کے لائق نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک حلال کمائی بہت اہم ہے۔ माशाल्लाह। क्या शराब पीने वाले से निकाह करना सही है? نہیں، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیندار انسان کو ترجیح دینے کا حکم دیا ہے۔ माशाल्लाह। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कहाँ हुई? بیت الحم، یہ فلسطین میں ہے۔ माशाल्लाह। हराम माल से पल्ले जिस्म का क्या अंजाम है? جنت کے لائق نہیں، حلال کمائی بہت ضروری ہے۔ माशाल्लाह। किस नबी को मछली ने नगल लिया था? حضرت یونس علیہ السلام، انہوں نے دعا پڑھی اور اللہ تعالی نے بچایا۔ माशाल्लाह। कौन सी सूरत पढ़ने से घर में बरकत आती है? سورۃ البقرہ، نبی محمد نے فرمایا کہ اس میں برکت ہے۔ माशाल्लाह। कुरान की कौन सी सूरत सबसे बड़ी है? سورۃ البقرہ، یہ قرآن کی سب سے لمبی صورت ہے۔ माशाल्लाह। कुरान की सबसे छोटी सूरत कौन सी है? سورۃ الکوثر، اس میں صرف 3 آیات ہیں۔ माशाल्लाह। हुरूफ मुक़त्तिआत क्या हैं? الف لام میم یا سین وغیرہ، ان کا صحیح مطلب اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ माशाल्लाह। सबसे आखिर में किसको मौत आएगी? فرشتوں کو بھی موت آئے گی، آخر میں صرف اللہ تعالی ہی باقی رہے گا۔ माशाल्लाह। क्या इंसान सोते वक्त ख्वाब? خواب نیند کا حصہ ہے۔ माशाल्लाह। खराब ख्वाब आने पर क्या करना चाहिए? اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے اور اسے کسی کو بتانا نہیں چاہیے۔ माशाल्लाह। कौन सी चीज़ है जिसका साया नहीं होता? روشنی، نور کا سایہ نہیں ہوتا۔ माशाल्लाह। खराब घड़ी दिन में कितनी बार सही वक्त बताती है? 2 بار، 24 گھنٹے میں 2 بار صحیح وقت آتا ہے۔ माशाल्लाह। दुनिया में सबसे ज़्यादा सितारों वाला झंडा किस मुल्क का है? امریکہ، اس میں 50 ستارے ہیں۔ माशाल्लाह। कौन सा मुल्क है जहाँ कोई दरिया नहीं है? سعودی عرب، وہاں قدرتی دریا نہیں ہے۔ माशाल्लाह। बर्फ़ बनाने में कौन सी गैस इस्तेमाल होती है? امونیا گیس، یہ ریفریجریشن میں استعمال ہوتی ہے۔ माशाल्लाह। انسان اوسط تعداد ہے۔ माशाल्लाह। प्याज काटते वक्त आंसू क्यों आते हैं? ایک گیس نکلتی ہے، وہ آنکھوں کو متاثر کرتی ہے۔ माशाल्लाह। लहसुन खाने का क्या फ़ायदा है? بلڈ پریشر کنٹرول میں مدد کرتا ہے، یہ صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ माशाल्लाह। दिल की बीमारी से बचने के लिए क्या करना चाहिए? متوازن کھانا اور پرہیز، نمک اور غلط کھانے کم کرنا ضروری ہے۔ माशाल्लाह। کیا جنات انسانوں کو متاثر کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، اللہ تعالیٰ کی اجازت سے، اس کا ذکر قرآن میں ملتا ہے۔ माशाल्लाह। बार बार आईना देखने की आदत क्या जाहिर करती है? خود پسندی، اسلام میں تکبر سے بچنے کو کہا گیا ہے۔ माशाल्लाह। क्या किसी के इशारों से उसके दिल की बात समझी जा सकती है? ہمیشہ نہیں، یقین کے لیے صاف بات کرنا ضروری ہے۔ माशाल्लाह। नमाज क्यों पढ़ी जाती है? اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، یہ اسلام کا سب سے اہم فرض ہے۔ माशाल्लाह। सबसे बड़ी नेकी क्या है? اللہ تعالیٰ کی عبادت، اسی کے لیے انسان پیدا کیا گیا ہے۔ माशाल्लाह। सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? شرک، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے۔ माशाल्लाह। इंसान के लिए सबसे बड़ी दौलत क्या है? ایمان، ایمان ہی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ माशाल्लाह। इस्लाम में सबसे अहम चीज़ क्या है? توحید، یعنی صرف اللہ تعالیٰ کو ماننا۔ माशाल्लाह। कुरान मजीद किस ज़बान में नाजिल हुआ? عربی زبان میں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ माशाल्लाह। दिन में कितनी नमाज फ़र्ज़ हैं? 5، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء۔ माशाल्लाह। सबसे पहली नमाज कौन सी है? فجر کی نماز، دن کی شروعات اسی سے ہوتی ہے۔ माशाल्लाह। माशाल्लाह। रोज़ा किस महीने में रखा जाता है? رمضان میں، یہ اسلام کا ایک ستون ہے۔ माशाल्लाह। हज कहाँ किया जाता है? مکہ شریف میں، یہ فرض عبادت ہے۔ माशाल्लाह।